हुकूमत और अपोजिशन हर इशू को जिंदगी मौत का मसला बनाने का कोई मौका चूकने नहीं देती। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की चेयरमैनशिप से लेकर अब चेयरमैन नैब की तकर्रुरी के मामले तक 3 साल में पार्लिमानी बिजनेस का हर इशू हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान एक तनाज़ा रहा है। अब 8 अक्टूबर को चेयरमैन नैब की मुद्दत मुलाजमत मुकम्मल हो रही है। हुकूमत ने फैसला कर लिया है, हतमी फैसला, कि वो अपोजिशन लीडर से मुशावरत नहीं करेगी, क्योंकि अपोजिशन लीडर पर नैब के मुकदमात हैं। आपको बताएंगे कि हुकूमत और अपोजिशन की इस मामले पर सोच है क्या, कौन मौजूदा चेयरमैन नैब की दोबारा तकर्रुरी चाहता है और दोबारा तकर्रुरी के लिए कानून में तब्दीली कैसे की जाएगी, क्या एक शख्स के लिए की जाने वाली कानून साजी ठहर सकेगी, और सबसे अहम, क्या असल पत्ते अभी तक छुपा के रखे गए हैं। दूसरी जानिब शफाफियत की अलंबरदार हुकूमत तोशाखाना की मालूमात फराहम करने के लिए कौमी मफाद का सहारा क्यों ले रही है। दुनिया भर में तहाइफ मिलने पर हुकूमतें करती क्या हैं। तोशाखाना की तरह की हुकूमत की सड़कों के हवाले से भी सोच तब्दील हो चुकी है। और भी बहुत से सियासी, कानूनी और आईनी मामलात हैं जिन पर सवाल रखेंगे। बहुत सीरियस पैनल हमारे साथ मौजूद है। आमिर ज़िया साहब सीनियर एनालिस्ट हैं, सहाफ़ी हमारे साथ मौजूद हैं। ब्रिगेडियर रिटायर्ड फारूक हमीद साहब हमारे साथ हैं। अहमद रज़ा कसूरी साहब हैं, माहिर कानून हैं। जानने की कोशिश करेंगे कि इस वक्त जो फैसले हुकूमत ले रही है या अपोजिशन जिस राय का इजहार कर रही है, कानून किसके हक में ज़्यादा जाता है। आमिर ज़िया साहब आपसे आगाज़ करूँ, लेकिन उससे पहले फवाद चौधरी साहब की राय, यानी हुकूमत की राय क्या है चेयरमैन नैब के मामले पर अपोजिशन से मुशावरत को लेकर। अब अगर हम शहबाज शरीफ से पूछें कि अगला चेयरमैन नैब क्या होना चाहिए, तो ये तो ऐसे ही है कि हम जो चोर से पूछें कि आपका तफ्तीशी कौन होगा, ये तो नहीं हो सकता। लिहाजा अब लॉ मिनिस्टर और अटॉर्नी जनरल जो है वो इस पे काम कर रहे हैं। ये तय है कि शहबाज शरीफ साहब से हम कंसल्टेशन नहीं करेंगे नए चेयरमैन नैब की अपॉइंटमेंट। आमिर ज़िया साहब 8 अक्टूबर को ये मुद्दत मुकम्मल हो रही है और ये नॉन एक्सटेंडेबल है कानून के मुताबिक। मामला मुतनाज़ हो चुका है हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान। हुकूमत कहती है वो मुशावरत नहीं करेगी। कितना दुरुस्त फैसला है, बेहतर फैसला है हुकूमत का? बात ये कि अगर आप हुकूमती वज़रा की हाँ में हाँ मिलाएं तो अमूमन लोग बड़ा आपका फुल्का उड़ाते हैं कि भाई सहाफ़ी हैं और आप हुकूमत की हाँ में हाँ मिला रहे हैं। लेकिन मेरे साथ मजबूरी है कि जो हुकूमत ने मौक़िफ़ अपनाया है इस मामले में, वो मैं उसको समझता हूँ कि उसमें बहुत ज़्यादा वज़न है। इसलिए वज़न है आयशा साहिबा कि वाकई कि अगर किसी पे कहते हैं ना बदगुमानी के मुकदमात हों और उसी इदारे के सरबराह की तकर्रुरी का जो है मामला दरपेश हो, तो उसमें अगर ये उसी शख्स से जिसके ऊपर इल्ज़ामात हों उससे कहा जाए कि जी आप अपनी मर्ज़ी का, या उससे कंसल्ट किया जाए कि उसकी मुशावरत से जो है उसके सरबराह का अगर नॉमिनेशन होना है, तो ये बात जो है हज़म नहीं होती है। और ये हमारे यहाँ जो कानून में, हमारे आइन में जो एक डायकॉटमी, जो कंट्रडिक्शन आया हुआ है, इस तरह के मसाइल को सोचा नहीं गया है बड़े भरपूर तरीके से। और बाज़ मकामात पे जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग कानून साजी कर रहे थे एक ज़माने में 18वीं तरमीम के सिलसिले में, तो उन्होंने बहुत सारी चीज़ों को, मैं समझता हूँ कि उन्होंने आइन को जो है बड़ा मस्क किया है कि भुट्टो साहब को तो आइन रहा नहीं है, ये 100 से ज़्यादा इसमें तब्दीलियाँ की गई हैं। तो ये अब जो जरदारी साहब का आइन है, इसमें जो भी बहुत सारी बातें ऐसी हैं कि उससे हुकूमत चलाना, उसकी वजह से मरकज़ जो है आपका कमज़ोर हो गया, उसकी एक अलग डिस्कशन है। लेकिन मैं समझता हूँ यहाँ पर हुकूमत की, मैं अगर हाँ में हाँ मिलाऊँ वज़ीर साहब की, कि जनाब बिल्कुल कि जिस शख्स पे इल्ज़ाम है आप कहें कि जी चोर जो है थानेदार का तकर्रुर करे, तो मामला हज़म नहीं होता है। आयशा जी सर फिर ऑल्टरनेट की, एक तो आपने बड़े मजे की टर्म इस्तेमाल कर दी, दिलचस्प और इंटरेस्टिंग है, जरदारी साहब का आइन। मतलब आपने पूरी पार्लियामान को माइनस कर दिया, जो 18वीं तरमीम पर कई महीने तक काम करती रही, बड़े सीनियर पार्लियामेंटेरियंस उसमें रहे, कानूनदान शामिल होते रहे, बड़े पैमाने पर मुशावरत होती रही, मगर आपने जरदारी साहब का आइन कहकर इसको बहुत बंद कर दिया, महदूद कर दिया। मैं वजाहत अगर मैं अर्ज करूं कि देखिए उसमें हुआ क्या था कि कुछ लो और दो की बुनियाद पर ऐसी चीजें इंसर्ट की गई थी, जैसे नवाज शरीफ साहब को तीसरी टर्म देने का मामला था, तो जाहिर है कि उन्होंने उसकी इजाजत दी। फिर बहुत सारे लोग मुतासिर होते थे, बीए की जो शर्त थी वो उन्होंने स्क्रैप कर दी। इस तरह की बहुत सारी चीजें जो कि मस्बत चीजें थी, अच्छी चीजें थी, उनकी आपने छुट्टी कर दी उससे। फिर एक एनएफसी की बहस तो खैर बिल्कुल अलग बहस है कि उसकी वजह से हमारी जो मरकज में हुकूमत चलाना बिल्कुल आयशा नामुमकिन सी बात हो गई है, क्योंकि प्रोविंसेस के पास जो है वो सारे वो आ गए, फाइनेंसेस आ गई है कि अलग मौजूद पे फिर कभी बात करेंगे जी।
ٹھیک ہے، میں واپس آؤں گی، ضرور آپ سے آلٹرنیٹ لینا چاہوں گی. قصوری صاحب یہ فرمائیے گا، شہباز شریف نیب کیسز میں ملزم ہیں، کیس میں کنوکٹ نہیں ہے ابھی تک کسی میں بھی، اور دوسرا اپوزیشن لیڈر کو اگر مشاورت سے باہر کر دیا جائے، آؤٹ کر دیا جائے، اس سے مراد یہ کہ پوری اپوزیشن مائنس ہو گئی، اب اپوزیشن ایگزسٹ نہیں کرتی مشاورت میں کہیں بھی. اس طرح کی تعیناتی سے آپ کے خیال میں سیاسی بحران کس حد تک جنم لے سکتا ہے، جنم لے گا؟ دیکھیں عائشہ، بات یہ ہے کہ جہاں میں سیاستدان ہوں، آئی ایم دی ون آف دی سینئر موسٹ پولیٹیشین آف دس کنٹری، وہاں میں ایک بڑا سینئر لائر بھی ہوں، اینڈ آئی ایم دی اونلی لیونگ فاؤنڈنگ فادر آف پاکستان کانسٹیٹیوشن. تو میں تو آئین کی اور قانون کی بات کروں گا. بیسک پرنسپل از دیٹ اے مین از پرزیوم ٹو بی انوسینٹ انلیس پروو گلٹی. اور پھر ایک پرنسپل ہے کہ افسی ڈکسٹ آف دی پولیس اور انویسٹیگیٹنگ ایجنسی ہیز گاٹ نو ویلیو، کہ جو ویوز اور جو تجزیہ پولیس کا یا انویسٹیگیٹنگ ایجنسیز کا ہے اس کی کوئی اہمیت نہیں انلیس وہ کورٹ کے پروسیس سے گزر کے اور شہادت کے ذریعے وہ ثابت ہو جائے. سو دیئرفور یہ اب منسٹر بنے ہوئے ہیں، ان کو الف کا نام بے نہیں آتا، اسی صرف چمچہ بازی کرتے ہیں اسی، اور ایک سے دوسرا بیوقوفی میں سبقت لینے کی کوشش کرتا ہے کہ پتہ عمران خان بڑا خوش ہو جائے گا. چیز یہ ہے کہ اے پرسن از انوسینٹ انلیس proved guilty. He has not yet been proved guilty. It is a allegation. It's an allegation. He is not a convict. He is an accused. You see, he is an accused. So there's a word of a difference between an accused and a convict. You see. So therefore, see, accused جو ہے اس کے بڑے rights ہیں. تو اس کے بارے میں یہ کہنا کہ جناب چور کو کہنا کہ بھائی تم کون سا تھانے دار مقرر کرنا چاہو گے جو تمہاری انویسٹیگیشن کرے، آئی تھنک یہ جو ہے اپنا پروپوزیشن بالکل قانون کے مطابق، سیاست میں شاید ویلڈ ہو، لیکن اگر میں اس کو قانون کے زاویے سے اس کی پرکھ کروں تو مجھے اس میں کوئی ویلیو نظر نہیں آتی. سو دیئرفور کرائسس تو جب ہوتا ہے کہ جی سر آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو اس میں وزن نظر نہیں آتا. عامر ضیاء صاحب جو بات کر رہے تھے وہ کہہ رہے ہیں قانون میں تضاد ہے. یہ جو آپ نے بھی ایک آخری جملہ بولا، یہ جو حکومت کے بیانات ہیں، سوال آپ سے یہ ہے کہ یہ کتنا بڑا بحران بن سکتا ہے، کتنا درست فیصلہ ہے حکومت کے لیے، قانونی طور پر کیا درست گائیڈنس نہیں دی جا رہی ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے، انفارچونیٹلی اگر آپ دیکھیں 3-4 سال کی جو کارکردگی ہے، وہ چاہے پارلیمنٹ کی ہو چاہے بیوروکریسی کی ہو، تمام جو ریاست کے جو انسٹیٹیوشنز ہیں وہ کلیپس کرتے ہوئے آپ کو نظر آ رہے ہیں. مجھے تو ڈر یہ ہے کہ کہیں سسٹم جو ہے وہ کہیں ایونچولی کلیپس نہ کر جاتا ہو اور اس کا نتیجہ پھر سب کو بھگتنا پڑے گا سیدھی. سو دیئرفور گورنمنٹ کو بھی سینسیبل ہونا چاہیے. دے شوڈ، ان میں فراخ دلی کا ایک، گورنمنٹیں بغیر فراخ دلی کی نہیں چلتی، نیرو مائنڈیڈنیس کے ساتھ گورنمنٹیں نہیں چلتی. گورنمنٹیں چلتی ہیں کھلے دل سے، ایک اوپن مائنڈ کے ساتھ، اینڈ اوپن مائنڈ کے ساتھ وین دے لے دی پالیسی، اور اس پالیسی میں دے وڈ آلویز لائک اپوزیشن کا بھی جو ہے اپنا جو حصہ پڑے اس کی تھنکنگ پروسیس میں. تو یہی اسی کا نام ہی ڈیموکریسی ہے کہ آپ بیٹھ کر، کیونکہ ریاست تو سب کی سانجھی ہے، کوئی ریاست پر کوئی گورنمنٹ کی کوئی اجارہ داری تھوڑی ہے. گورنمنٹیں تو آج ہیں کل نہیں ہیں، تو پاکستان نے تو رہنا ہے، تو ہم نے تو پاکستان کے لیے کام کرنا ہے. ویلڈ پوائنٹ سر، ویلڈ پوائنٹ قصوری صاحب. فاروق حمید صاحب، وزیر اعظم عمران خان صاحب جس کابینہ کو ہیڈ کرتے، جو پلی حکومت لے رہی ہے رائٹ ناؤ، کیونکہ شہباز شریف صاحب کنوکٹ نہیں ہے، ایسے اراکین موجود ہیں اس کابینہ میں جن پر نیب کے کیسز ہیں اور مختلف مراحل میں ہیں. ایسے میں کیا وزیر اعظم کو بھی پھر مشاورت کے لیے یا پھر فیصلہ ساز کے طور پر اس معاملے کو لے کر موجود ہونا چاہیے اس جگہ پر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ. دیکھیں پرائم منسٹر آف پاکستان کے آپ کون سے کیسز کی بات کر رہے ہیں، یہاں پہ چیئرمین نیب کی تعیناتی کا معاملہ ہے، ایکسٹینشن کا یا ایک نئی پوزیشن کے لیے.
تو اس میں تو دیکھیں پاکستان کا وی بیکم اے لافنگ اسٹاک. جب یہ بنایا گیا تھا تو اس وقت ٹھیک ہے یہ نہیں کسی کے ذہن میں تھا کہ لیڈر آف دی اپوزیشن ہو یا لیڈر آف دی ہاؤس ہو، ان کے خلاف کیسز چل رہے ہوں گے، ایکٹیو کیسز ہوں گے نیب میں، بڑے گمبھیر منی لانڈرنگ کیسز ہوں گے اینٹی کرپشن میں اور نیب میں، اور پھر وہ ان کے کرنی ہوگی. یہ بات فرام دی مورل پوائنٹ آف ویو تو یہ بات غلط ہے نا. یہ کہ کوئی پاکستانی اس کو تسلیم نہیں کرے گا، اس کو پسند نہیں کرے گا. بے شک یہ آئین کے مطابق ہے، قانون کے مطابق ہے، لیکن اس کا میرا خیال ہے اگر گورنمنٹ جو ہے وہ اپنا ایک نکالنے کی کوشش کرے کہ اگین قانون کے مطابق، تو میرے خیال اس پہ عمل تو کرنا چاہیے. اب لیڈر آف دی اپوزیشن جو ہے، آپ مجھے خود بتائیں کہ اگر وہ اپنا نام سجیسٹ کریں گے یا ایگری نہیں کریں گے کسی موجودہ چیئرمین نیب کی ایکسٹینشن یا کوئی نئی تقرر کی، تو ظاہری بات ہے اس پہ پھر ایک پرابلم تو کھڑا ہوگا. اس میں تو کوئی شک والی بات